मर्दों को जन्नत में हूरें मिलेंगी तो औरतों को जन्नत में क्या मिलेगा? क्या जन्नत में अल्लाह ताला दुनियावी मियाँ बीवी को इकट्ठा फरमाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जन्नत को अल्लाह तबारक व ताला ने अपने मोमिन बंदों के लिए बतौर इनाम बनाया है और जन्नत में मोमिनों के लिए अल्लाह ताला ने बहुत से इनामात तैयार कर रखे हैं और इन्हीं इनामात में से एक इनाम ये होगा कि जन्नती मर्दों को हूरें मिलेंगी। लेकिन उसके साथ साथ हमारी मुसलमान औरतों के जहन में ये सवाल भी पैदा होता है कि उन्हें जन्नत में क्या मिलेगा? क्या उन्हें भी अपनी पसंद के शोहर का इंतखाब करने की इजाज़त होगी? और जो लड़की कंवारी मर जाए उसके साथ क्या मामला होगा? क्या जन्नत में भी दुनियावी मियाँ बीवी एक साथ होंगे? और जिस औरत ने एक से ज़्यादा शादियाँ की हों उसको जन्नत में किस शोहर के साथ रखा जाएगा? क्या दुनियावी ज़िंदगी की तरह जन्नत में भी शोहर बीवी के साथ और हूरों के साथ ताल्लुक़ को कायम कर सकेगा? क्या जन्नत में भी औरतें बच्चे पैदा करेंगी? इन तमाम सवालात के जवाबात हम आज की वीडियो में जानेंगे, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। नाज़रीन, ये सवाल अक्सर हमारे जहनों में गर्दिश करता है कि जन्नत में तो तमाम ऐशो आराम मर्दों के लिए होगा, तो फिर अल्लाह पाक औरतों को क्या देगा? इस दुनिया में भी अल्लाह ताला ने मर्द को औरत पर हाकिम बनाया और औरतों को घर के अंदर रहने का हुक्म दिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अली घर के बाहर के काम किया करेंगे और हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा घर की जिम्मेदारियां संभालेंगी। नाज़रीन, अपनी ज़िंदगी को अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तरीक़ों के मुताबिक गुजारने वालों के लिए और उनके अच्छे अमाल के सिले में बदला और इनाम देने के लिए आखिरत में जो अल्लाह तबारक व ताला ने शानदार जगह तैयार कर रखी है उसको जन्नत कहते हैं और उसी को बहिश्त भी कहा जाता है। जन्नत में हर किस्म की ऐशो आराम की चीज़ें मौजूद होंगी। सोने चांदी और खूबसूरत मोतियों से बने ऊंचे ऊंचे महल्लात होंगे और जगह जगह खूबसूरत रेशमी कपड़ों के खैमे मौजूद होंगे। हर तरफ तरह तरह के लजीज फलों से लदे हुए बागात हैं और इन्हीं बागात में मीठे पानी, दूध, शहद और पाकीज़ा शराब की नहरें जारी हैं। जन्नत में किस्म किस्म के फल और लजीज खाने खूबसूरत चमकदार बर्तनों में तैयार कर रखे हैं। जन्नतियों के लिए खूबसूरत चमकते दमकते लिबास और सोने चांदी और कीमती पत्थरों और जवाहरात से बने हुए जेवरात, कीमती मोतियों से सजे ऊंचे ऊंचे तख्त और उनके ऊपर मखमली गद्दे भी मौजूद होंगे और ऐशो आराम के लिए दुनियावी औरतें और जन्नती हूरें होंगी जो बहुत ही ज़्यादा हसीनो जमील होंगी। चारों तरफ खिदमत गुजार हाथ बांधे खड़े होंगे। बस इतना समझ लें कि जन्नत में हर तरह की ऐशो आराम, राहतें और लज्जतें मौजूद होंगी। जन्नत की नेमतें इस कदर अनमोल हैं कि इनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में ऐसी ऐसी नेमतें होंगी कि जिनको न किसी आँख ने देखा, न किसी कान ने सुना और न ही किसी के दिल में उनके बारे में कोई ख्याल गुजरा। जन्नती बगैर किसी रोक टोक के इन तमाम नेमतों से सुकून हासिल करेंगे। जन्नत में जन्नतियों को सबसे बड़ा इनाम ये होगा कि उन्हें अल्लाह ताला का दीदार भी नसीब होगा। नाज़रीन, जन्नतियों को ना तो नींद आएगी और ना ही वो बीमार होंगे, न बुढ़ापा आएगा और ना ही मौत होगी। जन्नती हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रहेंगे और कभी वहाँ से निकाले नहीं जाएंगे। हमेशा जवान रहेंगे और अल्लाह ताला उनके हुस्न में इजाफा करता चला जाएगा। जन्नती लोग अल्लाह की नेमतों से खूब खूब फ़ायदा उठाएंगे और हमेशा खुश व खुरम रहेंगे। खूब खाएं पिएंगे मगर ना तो उन्हें पखाना आएगा और ना ही पेशाब, न थूकेंगे और ना ही बलगम होगा, न नाक बहेगी और यहाँ तक के कान और बदन की मैल तक न होगी। बस एक डकार आएगी और कस्तूरी से ज़्यादा खुशबूदार पसीना बहेगा और सब खाना पीना हज़म हो जाएगा। जन्नती हर किस्म की फ़िक्र और परेशानी से आज़ाद होंगे, हर किस्म के दुख तकलीफ़ से दूर रहेंगे। न तो नेमतों के छिन जाने का खौफ होगा और न ही वो गमनाक होंगे, बल्कि हमेशा हमेशा खुश रहने वाले होंगे। किस्म किस्म और तरह तरह की लज्जतों से महजूज होंगे। जन्नत में कम से कम दर्जे के जन्नती को भी 70 और बाज़ रवायात के मुताबिक 72 हूरें मिलेंगी और इसके लिए अल्लाह ताला मर्दों में भी इसी किस्म की ताकत पैदा कर देगा। नाज़रीन, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत में 100 आदमियों के खाने पीने और जमा की ताकत दी जाएगी।
ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی ایک دن میں 100 عورتوں کے پاس جا سکے گا۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت فرمایا، اے اللہ کے رسول، کیا جنت میں بھی مرد عورتوں سے ہم بستری کرے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، جنتی لوگ بھی ہم بستری کریں گے اور کبھی ان کی خواہش کم نہ ہوگی۔ ایک اور روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنتی لوگ عورتوں سے ہم بستری کریں گے، لیکن عورتیں بچے پیدا نہیں کریں گی۔ لیکن اگر کوئی بچے کی خواہش کرے گا تو ایک لمحے میں ہی بچہ پیدا ہو جائے گا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں لوگ اس چیز کی خواہش نہیں کریں گے۔ جنت میں اللہ پاک جنتی مردوں کو ان کی بیویوں کے ساتھ اکٹھا فرمائے گا اور ان کی بیویوں کو حوروں پر سرداری عطا فرمائے گا، یعنی جنتی بیوی مومن مرد کو ملنے والی حوروں کی سردار ہوگی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت فرمایا، یا رسول اللہ، جنت میں حور افضل ہوگی یا جنتی عورت؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی عورت کو حوروں پر وہی فضیلت حاصل ہوگی جو باہر والے کپڑے کو اندر والے کپڑے پر حاصل ہوتی ہے، کیونکہ اندر والا کپڑا معمولی ہوتا ہے، اس لیے جنت میں بیوی کے سامنے حور کی حیثیت معمولی ہوگی۔ دنیاوی عورت کا حسن بھی حوروں کے مقابلے میں بہت زیادہ ہوگا، اور یہ حسن اس کو عبادت کی وجہ سے عطا کیا جائے گا جو روز بروز بڑھتا ہی چلا جائے گا۔ مومن میاں بیوی جنت میں بھی میاں بیوی کی حیثیت سے ہی رہیں گے۔ جنت میں سبھی لوگ 33 برس کے نوجوانوں کی طرح ہوں گے۔ وہاں نہ کوئی بوڑھا ہوگا اور نہ ہی کوئی بچہ ہوگا۔ دنیا میں جو بچے اور بوڑھے انتقال کر چکے ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالی جوانی کی حالت میں جنت میں داخل فرمائے گا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں ایک مرد کی 70 بیویوں سے شادی کی جائے گی۔ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا مرد ان سب کو سنبھالنے کی طاقت بھی رکھتا ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مرد کو 100 آدمیوں کے برابر طاقت دی جائے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اس ذات کی قسم جس نے مجھے حق کے ساتھ بھیجا، تم لوگ اپنی بیویوں اور اپنے گھروں کے بارے میں جتنا جانتے ہو اتنا جنتی لوگوں کی بیویوں اور محلوں کے بارے میں نہیں جانتے۔ جنتیوں میں ہر شخص اپنی 72 بیویوں کے پاس جائے گا، جن میں 2 بیویاں دنیاوی ہوں گی، اور ان دنیاوی بیویوں کا ان سب عورتوں سے زیادہ اونچا مقام اور مرتبہ ہوگا، اور یہ سب اس وجہ سے ہوگا کہ دنیا میں ان عورتوں نے اللہ کی عبادت میں وقت گزارا ہوگا۔ جنتی مرد اپنا چہرہ بیوی کے چہرے میں آئینے سے بھی زیادہ روشن دیکھے گا، اور بیوی اپنا چہرہ اپنے مرد کے سینے میں آئینے سے بھی زیادہ روشن دیکھے گی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ بات معلوم ہوئی کہ جو شخص کسی عورت سے شادی کرتا ہے تو جنت میں وہ عورت اس کی بیوی ہوگی، بشرطے کہ ان دونوں کی ایمان کی حالت میں موت ہوئی ہو اور بیوی نے شوہر کے مرنے کے بعد کسی دوسرے مرد سے نکاح نہ کیا ہو۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ جس عورت نے دنیا میں ایک سے زیادہ شادیاں کی ہوں تو جنت میں اسے اختیار دیا جائے گا کہ وہ جس مرد کے ساتھ رہنا چاہے اس کا انتخاب کر لے۔ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ، جس عورت کی دنیا میں 2 شادیاں ہوئی ہوں اور اس کے دونوں ہی شوہر انتقال کر جائیں اور یہ سب لوگ جنت میں داخل ہوں تو وہ عورت آخرت میں کس کی بیوی بنے گی، پہلے مرد کی یا دوسرے مرد کی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کے دونوں شوہروں میں سے جو اس کے ساتھ زیادہ اچھا برتاؤ کرتا ہوگا وہ اس کی بیوی بنے گی۔ ایک اور روایت میں ہے کہ اگر عورت کنواری مر جائے تو جنت میں بھی اس کا نکاح کنوارے ہی مرد کے ساتھ کیا جائے گا۔ جنت میں اللہ پاک دنیاوی عورتوں کو جو نیک ہوں گی انہیں حوروں سے بھی زیادہ حسین بنائے گا، اور وہاں کی عورتیں دنیاوی عورتوں کی طرح حسد اور جلن کرنے والی نہیں ہوں گی، بلکہ جنت ان تمام چیزوں سے پاک ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔